अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज फ्रैंकफर्ट में अल्लाह ताला के फजल से बड़ा ही हसीन मौसम, अगर आसमान की तरफ देखें तो कुछ बादल नज़र आ रहे हैं, लेकिन ये है कि कतन कोई किसी किस्म का बर्फ़ का इम्कान नज़र नहीं आता। कल बर्फ़बारी होती रही, लेकिन ये बिल्कुल साफ़ सुथरी सारी जगह। घर भी बड़े धुले धुले नज़र आ रहे हैं बर्फ़बारी और बारिश के ज़रिए। बड़ी अच्छी हवा, ताज़ा फ्रेश जो इस वक्त चल रही है, फेफड़ों के लिए बहुत मुफीद, और साथ हल्की हल्की वाक। चंद दिन पहले एक मजमून डॉक्टर नूरुल हसन, डॉक्टर नूरी साहब जो मशहूर हैं स्पेशलिस्ट हार्ट के, उनको कोई मिलने गया तो उन्होंने उनको चंद नसाए की कि आज कल के दौर में जो गरीब लोग हैं वो किस तरह से वो अपना बचाव कर सकते हैं इस बीमारी से। तो 4-5-7 पॉइंट उसमें बताए। एक तो उन्होंने सबसे पहले ताज़ा हवा जो सुबह की है, और वो भी हवा इस तरह के नॉर्मल नहीं, बल्कि जब आप ताज़ा हवा लें तो पूरा फेफड़ों को ज़ोर लगा के खोलें अंदर, ताकि जितनी ज़्यादा हवा अंदर जाएगी वो जो फाजिल मादे अंदर हैं उनकी दवाई का वो बायस बनते हैं उनको जाके। फिर उसके बाद धूप थी, फिर उसी में एक वाक भी उन्होंने पॉइंट रखा हुआ है। पाकिस्तान के लिहाज से उन्होंने कहा है कि जी लींबू का इस्तेमाल फटकड़ी के साथ, कपड़े जो है वो धो के उस पानी के साथ वो वाले, और इस तरह फिर अल्लाह ताला के साथ तल्लक। बहरहाल ये थोड़ा डिटेल भी है उसके अंदर, लेकिन बहरहाल बुनियादी चीज़ें जिसमें ये कि जिसकी रूटीन के लिए हम ये कोशिश करते हैं, वीडियो बना के दोस्तों से शेयर करते हैं, खूबसूरत नज़ारों का साथ साथ आपको नज़ारा भी करवाते हैं, और चंद बातें भी होती हैं, तो वो भी बहरहाल उसमें शामिल था वाक। और फिर ताज़ा हवा ज़्यादा से ज़्यादा फेफड़ों को, जैसे कि अब चलते चलते नॉर्मली मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि 10 मिनट अगर आप पूरे ज़ोर के साथ जैसे फुल अंदर खींच के वो आप अंदर, वो उससे ताज़ा हवा ज़्यादा फेफड़ों में जाती है, और ये जो बीमारी मूजी है इसके ख़िलाफ़ बहुत कारआमद है, अगर खुदा न खास्ता, क्योंकि इसके सबूत मिले हैं। जो लोग वाक करने वाले थे डेली लंबी, उन पे जब हमला हुआ तो वो किस तरह क्या सेहतमंद हो के आ गए। बहरहाल ये तो एक बात ज़िमनी थी। मेन जो बात आज का टॉपिक है सैर के दौरान, वो है कि मौरख या तारीख़ लिखने वाले लोग जब तारीख़ लिखेंगे आने वाले दिनों में, एक तारीख़ तो वो है जो अल्लाह ताला के पास हमेशा लिखी जा रही है, हर इंसान जो है उसका हिसाब। एक वो है जो मौरख लिखता है और आने वाली कौमें पढ़ती हैं, कि एक कौम ऐसी थी जो मसाजिद गिरा कर उनको शहीद करके फ़ख्र महसूस करती रही, और एक कौम या जमात ऐसी थी जो दुनिया भर के 200 ममालिक से ज़ायद में मस्जिदें बना कर फ़ख्र करती रही। उन दोनों कौमों का फ़र्क या उनके माजी में अगर चले जाएं तो ये चीज़ बहुत क्लियर हो जाएगी कि कौन सी कौम थी जिसने अपने बुज़ुर्गों का या खुदा के भेजे हुए बंदों का एक वक़्त इमाम जो वक़्त का मामूर ज़माना जिसको कहते हैं, इमाम महदी कहते हैं, उसकी इत्बा में क्या सीखा, और वो कौन सी कौम थी जिसने उसका इनकार करके अपने कौन से कामों पे तराना सीखा। इसकी हिस्ट्री यूँ है कि आप जब बर्रे सगीर में देखें जाके, जे 1800 के लगभग आगाज़ में, जब 1800 के एंड और 1900 जब ये जो गोरे, ये जो ईसाई कौमों ने, ये बरतानवी ने जब जाके बर्रे सगीर पे कब्ज़ा किया,
تو یہاں سے جو عیسائی مبلغ تھے انہوں نے جا کے وہاں مسلمانوں کو تبلیغ کرنی شروع کی عیسائیت کی، اور وہاں پہ درجنوں سینکڑوں کے حساب سے جو مساجد کے جو کیا کہتے ہیں مولوی یا جو مولم یا مساجد کے امام جو تھے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا عیسائیت کے تابڑتوڑ حملوں کا، تو وہ عیسائی ہونا شروع ہو گئے، اور ان عیسائی ہونے کے ساتھ ان کے جو ساتھ نمازیں ان کے متبعین یا نماز وہ بھی عیسائی ہونا شروع ہو گئے۔ بڑے بڑے اماموں کے نام جو ہیں تاریخ میں لکھے گئے ہیں کہ وہ عیسائیت اختیار کر گئے مسلمانیت چھوڑ کے۔ اب بات یہ ہے کہ اس وقت جب عیسائی بڑی تیزی کے ساتھ بر صغیر میں مسلمانوں کو عیسائی بنا رہے تھے، تو تاریخ کیا بتاتی ہے کہ کون تھا وہ شخص جس نے آ کے اس عیسائی سیلاب کو روکا یا اس کے آگے تھم باندھا؟ یہ جتنے آج کے مولوی یا جتنے آج کے پاکستان میں یہ جو مولوی جماعت احمدیہ کے خلاف شور کرتے ہیں اور فتوے دیتے ہیں اور مساجد گرانے کی باتیں کرتے ہیں، ان کے قبروں کے اوپر سے بسم اللہ دیکھ کے ان کو تکلیف ہوتی ہے، ان کے آباء و اجداد اس وقت تھے بر صغیر میں جو مسلمان ان مولویوں کو یا ان اماموں کو نہیں بچا سکے جو عیسائی ہو رہے تھے۔ ایک شخص تھا صرف جس نے آ کے ان عیسائی حملوں کا جواب دیا، تلوار سے نہیں دیا بلکہ الفاظ سے اور کتابوں سے اور علم سے دیا، جو خدا تعالیٰ نے ان کو دیا، قرآن سے، پھر بائبل سے، اور ایسا تھم باندھا کہ وہ جو مسلمان عیسائی ہو رہے تھے نہ صرف یہ کہ وہ رکے بلکہ وہ واپس دوبارہ مسلمان ہوئے۔ یہ تاریخ لکھی پڑی ہے، آج بھی اگر نہیں لوگوں کو پتہ، اور یہ ان کے مولوی آج بھی اظہار کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی فہم اور عقل دی تھی کہ انہوں نے عیسائیت کا رد کر دیا اور پھر وہ مسلمان جو عیسائی ہو رہے رکے۔ چل یہ تو ایک ہسٹری ہے۔ اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ قوم جو امام مہدی یا ان کو جب انہوں نے امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا ان کو مان لیتی ہے، یا وہ جماعت جو ان کو مان لیتی ہے، ان کی مساجد کو پاکستان کے اندر شہید کرنا ان لوگوں کے لیے ایک فخر کا باعث بن گیا، وہ جو مخالفت میں ہیں، جنہوں نے وہ سچائی نہیں پائی ہے، سچائی جاننے کی توفیق ان کو نہیں ملی۔ پچھلے کئی سالوں سے کافی درجنوں وہ مساجد جو سو سال سے بھی زیادہ جماعت احمدیہ کے لوگوں کے پاس تھی، ان کے اوپر حملے کیے گئے، ان کے محراب کرائے گئے، وہاں شہادتیں ہوئیں۔ اب وہ لوگ جو کر رہے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ چلیں وہ چند لوگ علاقے کے، ان کے کوئی ذاتی، لیکن وہ جو قوم کے لیڈران، جو ادارے یا جو حفاظت کے مامور ادارے ہیں، کیا ان کو یہ نہیں محسوس ہوا کہ ہمیں ان کی حفاظت کرنی چاہیے اور باقاعدہ اس کو رد کرنا چاہیے، اور پھر جو قوم کا سپریم لیڈر ہوتا ہے جس کے اندر سارے ادارے ہوتے ہیں وہ ذمہ وار ہوتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک قول ہے کہ ایک دریا دجلہ کے کس کے کنارے اگر ایک بھوکا کتا بھی مار جائے نا تو میں اس کا ذمہ وار ہوں۔ تو اب یہ ریاست مدینہ کے دعوے دار موجودہ وزیر اعظم جب ان کے دورے